आइंदा एक हफ्ते में ईरान के साथ डील हो जाएगी। मुआहदे के तहत जंगबंदी में तोसी की जाएगी और आबमार हुर्मस को दोबारा खोल दिया जाएगा। अमेरिकी सदर का अमेरिकी टीवी को इंटरव्यू। कहा, ईरान से अमेरिका के मुज़ाकरात तेजी से जारी हैं। पैगामात में तातुल के ईरानी फैसले से कोई मसला नहीं। पैगामात में तातुली का मतलब ये नहीं कि अमेरिका फौजी कार्रवाई शुरू कर दे। इसराइल के लबनान पर हमले आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी हैं। इसराइली हमले खत्ते में अमन की कोशिशों को मुतासर कर रहे हैं। पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब आसिम इफ्तिखार का अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में खिताब। कहा, पाकिस्तान लबनान की हुकूमत और अवाम से इज़हार यकजहती करता है। ईरान का दबाव काम कर गया। सदर ट्रंप कहते हैं, नेतन्याहू से बड़ी मुस्बत बात हुई। अब कोई फौज बैरूत नहीं जा रही। जो फौजी रास्ते में थे उन्हें वापस भेज दिया है। ट्रुथ सोशल पर लिखा, मेरे नुमाइंदों ने हिजबुल्लाह से भी बहुत अच्छी गुफ्तगू की। हिजबुल्लाह फायरबंदी पर राजी है। अब इसराइल हमला करेगा, ना वो इसराइल पर हमला आवर होंगे। ट्रंप ने लबनान पर जारी हद जारी रखने पर इसराइली वज़ीर आज़म को पागल करार दे दिया। नेतन्याहू से टेलीफोन पर सदर ट्रंप इंतहाई बदज़बानी से पेश आए। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सियोस का दावा। लिखा, सदर ट्रंप ने इसराइली वज़ीर आज़म को पागल के साथ नाशुक्रा भी कहा। सदर ट्रंप ने नेतन्याहू को कहा, बैरूत पर हमले किए तो इसराइल दुनिया में मज़ीद तन्हा हो जाएगा। मैं ना होता तो तुम जेल में होते। मैं तुम्हारी चमड़ी बचा रहा हूँ। हर शख्स अब तुमसे नफरत करता है। जंगबंदी मुआहदे में लबनान भी शामिल है। किसी एक महासर कार्रवाई तमाम मुआहदों पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी समझी जाएगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने वाज़ेह कर दिया। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बक़ाई ने कहा, यूरोपीय यूनियन का बयान मुनफ़िक़ाना और गैर ज़िम्मेदाराना है। जारी क़ुव्वतों को कोशिश करने के लिए खुश करने के बयानात न दें। पाकिस्तान की ईरान और पाकिस्तान से सिफारती कोशिशें जारी रखने की दरख्वास्त। वज़ीर ख़ारजा का फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से टेलीफोनिक राब्ता। अब्बास अराग़ची ने लबनान पर इसराइली हमलों पर शदीद तशवीश का इजहार किया। रहनुमाओं का जंगबंदी पर बरकरार रखने और मुफ़ाहमत को महफूज बनाने की हिमायत पर जोर। मेरा मुतालबा है कि गिलगित बल्तिस्तान में साफ और शफाफ इलेक्शंस करवाया जाए। मेरे लिए कोई फॉर्म 47 का बंदोबस्त करके गैर मुनासिब तरीके से सूबाई हुकूमत हो या कोई वफाकी हुकूमत हो, फॉर्म 45 का बंदोबस्त आपने करना है। इंशाअल्लाह ताला फॉर्म 47 का बंदोबस्त मैं कर लूँगा। फॉर्म 45 का बंदोबस्त आप करें, फॉर्म 47 का मैं करूंगा। बिलावल भुट्टो के गिलगित बल्तिस्तान से ललकार। शिगर में अवामी इज्तिमा से खिताब में कहा, हम सिलेक्शन पर यकीन नहीं रखते। गिलगित बल्तिस्तान के फैसले इस्लामाबाद का काबू नहीं कर सकता। यहाँ के वसाइल पर यहाँ के अवाम का हक है। चेयरमैन पीटी का गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी मुहिम जोरों शोर से जारी। नवाज शरीफ इंतखाबी मुहिम की इजाज़त मिलने के बाद आज इलाके का दौरा करेंगे। इंतखाबात से मुताल्लिक़ हिकमत अमली पर मुशावरत होगी। लीगी अकायद की पार्टी रहनुमाओं और टिकट होल्डर से मुलाकातें शेड्यूल। पाकिस्तानी जो मेरे पीछे बैठे हुए, ये 42 दिन से यहाँ पे बदहाल कंडीशन में बैठे हुए। हमारे पास इस वक्त न पीने को पानी है, साफ़ पानी हम नहीं पी रहे हैं। हम जिस तरीके का टैंक का पानी है जो ये येलो कलर का हो चुका है, ये हम पीने में मजबूर हैं। सोमाली बहरी क़ज़ाक़ों ने यरग़माल पाकिस्तानी की वीडियो जारी कर दी। मुख्फी क्रू मेंबर यासिर खान ने रोदात सुना दी। बताया कि 42 रोज से कैद हैं। जहाज़ कंपनी का रवैया मायूस कुन रहा। खाने पीने का सामान खत्म, गंदा पानी पीने पर मजबूर। वज़ीर आज़म से रिहाई की अपील। तो DSP साहब हैं वहाँ पे, ज़फ़र इकबाल साहब SDPO ईदगाह हैं। वहाँ के जो SHO हैं थाना नेपियर के, थाना ईदगाह के SIO साहब हैं। उन्होंने थाने को गेस्ट हाउस बनाया हुआ है। वो इसलिए वहाँ पे कंफर्टेबल था क्योंकि वो पे कर रहा है। कराची नेपियर थाने में तैनात सब इंस्पेक्टर रुबीना बलूच के DSP ज़फ़र इकबाल पर संगीन इल्ज़ामात। सीरियल रेप केस की तफ्तीशी अफसर का थाने में मरकजी मुलज़िम को सहूलतें देने का इल्ज़ाम। कहा, DIG ने तहकीकात का हुक्म दिया है। कराची में पुलिस अफसरान की गैर महफूज। डिफेंस ने DPO इरफान सम्मू के घर डकैती।
4 ڈاکوؤں نے اہل خانہ کو یرغمال بنا کر لاکھوں کی لوٹ مار کی. پولیس کی پھرتیاں، 4 میں سے 2 ڈاکو دھر لیے، 2 تاحال مفلوج. چلاس میں فیری میٹروز جانے والی گاڑی کھائی میں جا گری. حادثے میں 7 افراد رقبہ اجل بن گئے. مرنے والوں میں جیپ ڈرائیور اور 6 سیاح شامل. 4 سیاحوں کا تعلق پنجاب، 2 کا خیبر پختونخوا سے تھا. لاہور میں ٹریفک حادثہ، گجومتا یوٹرن کے قریب تیز رفتار بس نے موٹر سائیکل اور رکشے کو رون ڈالا. 2 افراد جاں بحق. ٹریفک وارڈنز نے بس ڈرائیور کو پکڑ لیا. مہنگائی کے مارے عوام پر ٹیکسز کا مزید بوجھ لادنے کی تیاری. نئے بجٹ میں 220 ارب کے نئے ٹیکسز کا امکان. خوراک اور اشیاء ضروریہ پر بھاری ٹیکس برقرار رہے گا. IMF کی سولر پینلز، الیکٹرک اور ہائبرڈ گاڑیوں پر سیلز ٹیکس 18% تک کرنے کی تجویز. حکومت نے GST 18 سے 19% کرنے کی تجویز رد کر دی. ذرائع کا کہنا ہے پیٹرولیم لیوی کا ہدف 17 خرب 27 ارب روپے متوقع ہے. FBR کے لیے ٹیکس وصولی کا ہدف 152 خرب 67 ارب مقرر کیے جانے کا امکان. بجٹ میں تعمیراتی شعبے کے لیے بڑا ریلیف متوقع. جائیداد کی خرید و فروخت میں ود ہولڈنگ ٹیکس کم ہو سکتا ہے. خریداری پر 0.25% جبکہ فروخت پر ود 1.5% ہولڈنگ ٹیکس تجویز کیے جانے کا امکان. نان فائلرز کوئی ریلیف حاصل نہیں کر سکیں گے. IMF کو ٹرانزیکشن ٹیکس میں کمی سے آگاہ کر دیا گیا. بجٹ سے پہلے ہی مہنگائی کا طوفان، ہر کوئی پریشان. مئی میں مہنگائی کی شرح 23 ماہ کی بلند ترین سطح یعنی 11.7% پر پہنچ گئی. گزشتہ برس یہ شرح 3.5% تھی. ادارہ شماریات کے مطابق رواں سال 11 ماہ میں افراط زر 6.69% رہا. مئی میں آٹا، گندم، آلو اور پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ ہوا. LPG کی قیمتوں میں اضافہ، 4.95 اضافے کے بعد قیمت 308.76 فی کلو ہو گئی. نئی قیمتوں کا اطلاق آج سے ہوگا. ملک میں آج سے بارش کے نئے اسپیل کی پیش گوئی. بالائی علاقوں میں 5 جون تک آندھی کے ساتھ بارشوں کا امکان. محکمہ موسمیات کے مطابق آزاد کشمیر، گلگت بلتستان اور خیبر پختونخوا میں بادل جم کر برسیں گے. پنجاب، سندھ اور بلوچستان میں بھی 4 جون تک برسات متوقع. سندھ کے مختلف شہروں میں مٹی کا طوفان. میرپور، ماتھیلو، کشمور، ڈہرکی اور اباڑوں میں گرد آلود ہواؤں کے ساتھ بارش. کشمور میں خاتون سمیت 2 افراد جاں بحق. کوہلو میں آسمانی بجلی نے 1 شخص کی جان لے لی، دوسرا زخمی. سولر پینلز اور سائن بورڈ گرنے سے 1 درجن سے زائد شہری زخمی. موٹر وے M5 پر ہائی ٹرانسمیشن لائن گر گئی. روہڑی سے رحیم یار خان تک ہیوی ٹریفک معطل. آسٹریلیا کے خلاف ون ڈے سیریز جیتنے کا مشن. دوسرا ٹاکرا آج لاہور میں شیڈیول ہے. فاسٹ بالر نسیم شاہ یا احمد دانیال کو موقع دیے جانے کا امکان. 3 میچز کی سیریز میں پاکستان کو 1-0 کی برتری حاصل ہے. فٹ بال ورلڈ کپ کے لیے ٹیموں کی امریکہ آمد. دفاعی چیمپئن ارجنٹینا کی ٹیم بھی بیس کیمپ کنساس سٹی پہنچ گئی. میسی 11 کا پہلا میچ 16 جون کو الجزائر سے ہوگا. میگا ایونٹ 11 جون سے 19 جولائی تک شیڈیول ہے. اور اداکارہ مومنہ اقبال رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئیں. نکاح کی تصاویر اور ویڈیوز سوشل میڈیا پر وائرل. تقریب بیدیا روڈ کے فارم ہاؤس میں ہوئی. مداحوں اور شوبز شخصیات کی مومنہ اقبال کو مبارکباد.